अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तहहरहुम तत्हीरा अम्मा बाद। सबसे पहले आपकी खिदमत में हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत बासआदत की मुनासिबत से तबरीक व तहनियत पेश करता हूँ। यकुम ज़िक़अद हज़रत फ़ातिमा मासूमा हज़रत इमाम अली इब्न मूसा रज़ा की हमशीरा और हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना की दुख्तर नेक अख्तर की मारूफ़ उन्वान से विलादत बासआदत का दिन है और 11 ज़िक़अद को हज़रत इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना की विलादत बासआदत का दिन है। मैं आपकी खिदमत में उस विलादत की मुनासिबत से भी तबरीक व तहनियत पेश करता हूँ। यहाँ ईरान में हज़रत फ़ातिमा मासूमा की विलादत से हज़रत इमाम रज़ा की विलादत के अय्याम के दौरान पूरा अशरा करामत के उन्वान से मनाया जाता है। लिहाजा इस अशरे में हज़रत इमाम रज़ा अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना की सीरत और तालीमात को उजागर किया जाता है। मैं आज आपकी खिदमत में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नमाज लेकर आया हूँ कि जो नमाज तौबा के उन्वान से मारूफ़ है। इस नमाज को सैयद इब्न ताऊस ने अपनी किताब इक़बालुल आमाल में लिखा है और फिर उसी इक़बालुल आमाल से मिर्ज़ा जवाद आगा मलकिया तबरीज़ी ने अपनी किताब लिक़ाउल्लाह में इस किताब को अपने आगाज़ ही में मबाहिस जहाँ पर वो तौबा के मुताल्लिक़ गुफ्तगू कर रहे हैं वहाँ पर उन्होंने इक़बालुल आमाल से इसी नमाज को ज़िक्र किया है। यह है इस नमाज का हवाला। लिक़ाउल्लाह यानी अल्लाह से मुलाकात। अल्लाह से मुलाकात एक सैर-ओ-सलूक का वजीफ़ा है जिसे मरहूम आयतुल्लाह जवाद आगा मलकिया तबरेज़ी ने सालिकीन इल्लल्लाह के लिए बयान किया है और सबसे पहले तौबा के मराहिल को ज़िक्र किया है कि इंसान तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे, अपने आप को गुनाहों से हल्का करे और फिर खुदावंद मुताल की बारगाह में हाजिर हो और मदारिज आलिया तय करे। अब सबसे पहले वो नमाज कि जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकल की और बयान की वो इसी महीने ज़िक़अद से मुताल्लिक़ है। यानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह ज़िक़अदा की 2 तारीख को जो इतवार का दिन था अपने घर से बाहर तशरीफ़ लाते हैं। यानी आज भी ईरान में 2 ज़िक़अदा है और इतवार का दिन है, यानी आज ही के दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर तशरीफ़ लाते हैं और अपने असहाब को खिताब करके कहते हैं कि अय्युहन्नास, कौन है तुम में जिसने तौबा का इरादा किया हो। तमाम असहाब कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, हम तौबा करना चाहते हैं। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि जाओ जाकर गुस्ल करो, वज़ू करो और 2-2 रकत करके 4 रकत नमाज अदा करो। तरीक़ेकार क्या होगा? नमाज में सूरह अलहम्द पढ़ी जाए, सूरह अलहम्द के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ी जाए और माऊज़तैन यानी कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, इन 5 सूरतों की सूरह अलहम्द के बाद तिलावत की जाए। यानी सूरह अलहम्द हो गई, 3 मरतबा सूरह इखलास हो गई और सूरह कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, इन सूरतों की तिलावत करो हर रकात में। जब ये 4 रकात तुम्हारी नमाज कंप्लीट हो जाए तो फिर इस नमाज के बाद उसी तशहुद की हालत में बैठ जाओ और 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। जब 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार ख़त्म हो जाए तो फिर 1 मरतबा कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, और जब ये भी कह लो तो उसके बाद इस दुआ को पढ़ो, या अज़ीज़ो या गफ़्फ़ारो इग़फ़िर ली ज़ुनूबी व ज़ुनूब जमीअल मुअमिनीन वल मुअमिनात फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूब इल्ला अंता। ये दुआ करने के बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कोई भी बंदा इस अमल को अंजाम दे और जब उसका ये अमल कंप्लीट हो तो आसमान से मुनादी निदा करेगा और कहेगा कि ऐ बंदे, तेरे तमाम गुज़िश्ता गुनाह माफ़ कर दिए गए हैं, अब से तू दोबारा से अपना अमल शुरू कर और तेरे ज़िम्मे अब कोई गुनाह बाकी नहीं रहा, तेरे तमाम गुनाह माफ़ कर दिए गए हैं। दूसरा फरिश्ता दामने अर्श से आवाज़ देगा और कहेगा कि तुम्हें भी मुबारक हो,
تمہارے بیوی بچوں کو اور تمہارے خاندان کو بھی مبارک ہو کہ تمہارے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں۔ تیسرا فرشتہ ندا دے گا کہ قیامت کے دن تمہارا دشمن تم سے راضی اور خوشنود ہوگا۔ چوتھا فرشتہ ندا دے گا کہ تم ایمان کے ساتھ مرو گے اور موت کے وقت تمہارا ایمان تم سے چھینا نہیں جائے گا۔ پانچواں فرشتہ ندا دے گا کہ تمہارے والدین تم سے راضی ہو گئے ولو وہ مرتے وقت تم سے ناراض تھے۔ پھر جبرائیل امین علیہ آلاف التحیت وسنا وہ پکاریں گے اور وہ آواز دیں گے کہ میں تمہاری موت کے وقت ملک الموت کے ساتھ حاضر ہوں گا اور ملک الموت کو یہ تلقین کروں گا کہ وہ مہربانی کے ساتھ عطوفت کے ساتھ تمہاری روح کو قبض کرے اور تمہیں آسانی فراہم کرے، تمہارے لیے کسی قسم کی کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ یہ وہ نماز کمپلیٹ ہو گئی۔ اب اصحاب نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، اگر کوئی شخص اسی عمل کو ماہ ذی قعدہ کے علاوہ کسی دوسرے مہینے میں انجام دینا چاہتا ہے تو کیا ایسا ہی ہوگا؟ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جی ہاں، یہی تمام ثواب جو میں نے بیان کیا ہے کہ اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اس کے والدین اس سے راضی ہو جائیں گے، اس کا دشمن اس سے راضی ہو جائے گا، اس کے بیوی بچوں کو بشارت دی جائے گی اس کی مغفرت کے لیے، یا ملک الموت کو جبرائیل امین کہیں گے کہ اس کی روح کو آسانی سے قبض کیا جائے، اور روح قبض کرتے وقت اس کا ایمان باقی رہے گا، اس کا ایمان اس سے زائل نہیں ہوگا۔ یہ تمام چیزیں اس کی لیے برقرار رہیں گی اگر وہ اس نماز کو ماہ ذی قعدہ کے علاوہ بھی کسی دن انجام دیتا ہے۔ عین یہی چیزیں اس کے بارے میں ہیں۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ وہ نماز ہے، جب میں معراج پر گیا تھا تو جبرائیل امین نے یہ نماز وہاں مجھے تعلیم دی تھی۔ یہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ رسالہ لقاء اللہ مرحوم آغا جواد ملکی تبریزی میں یہ نماز باقاعدہ درج ہے۔ اگر آپ کے پاس رسالہ لقاء اللہ موجود ہو تو آپ وہاں تفصیل میں اس نماز کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور مرزا جواد آغا ملکی تبریزی نے اس نماز کو رسالہ لقاء اللہ میں اقبال الاعمال سید ابن طاؤس سے نقل کیا ہے۔ لہٰذا ہماری دعا ہے کہ آپ تمام مؤمنین کو خداوند متعال یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ اس نماز کو آج ہی کے دن انجام دیں۔ اور ہمارے شیعہ علماء کی یہ روش رہی ہے کہ وہ ہر اتوار کو اس نماز کو ادا کیا کرتے تھے، یعنی ضروری نہیں کہ ہر قمری مہینے کی پہلی اتوار کو، بلکہ ہر اتوار کو بھی آپ اس عمل کو انجام دے سکتے ہیں۔ اس قدر علماء نے اس کو توسیع دیا۔ لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتوار کے دن 2 ذی القعدہ کے دن یہ نماز ادا کرنے کے لیے کہا تھا، اور آج کا دن 2 ذی القعدہ ہے، اتوار کا دن ہے، لہٰذا آج حتماً اس نماز کو آپ ادا کریں۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال ہمارے تمام گناہوں کو اپنی بارگاہ میں قبول مغفرت عطا فرمائے، ہمارے تمام گناہ معاف کر دے، اور ہماری تمام دینی اور دنیاوی مشکلات جو ہماری زندگی میں حائل ہیں ان سے ہمیں نجات عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔